आस्क मुफ्ती तारिक मसूद। रमज़ान के बाद क्या तब्दीली लाएं, रमज़ान के बाद ज़िंदगी में कैसे तब्दीली लाएं। अब्दुल्ला साहब लाहौर से, भाई रमज़ान में ही तौबा करके तब्दीली ले आएँ, बात का इंतज़ार ना करें और तौबा कर लें। अल्लाह मैं तमाम सगायर कबाइर गुनाहों से बचने का तुझसे वादा करता हूँ। और जो रमज़ान में इबादत का मामूल बना है तो थोड़ा थोड़ा उसको पूरे साल कंटिन्यू रखें। जैसे रोज़ों की आदत पड़ गई है तो अब ऐसा नहीं कि ईद का चाँद नज़र आते ही रोज़े बिल्कुल गायब, बल्कि आप पीर जुमेरात का रोज़ा रखें, अय्याम बीस का रोज़ा रखें। इसी तरह रात को थोड़े बहुत नवाफिल। याती वक्त क्या है? फजर के वक्त में 15 और 18 दर्जे के इख्तलाफ की वजह से मैं एहतियात पर अमल करते हुए सहरी 18 दर्जे और फजर की नमाज 15 दर्जे के हिसाब से पढ़ना चाहता हूँ। अगर हमारी मस्जिद में फजर की नमाज 18 दर्जे के हिसाब से पढ़ी जाए तो क्या ऐसी सूरत में इनफिरादी नमाज पढ़ सकता हूँ? फहद सिद्दीकी यूपी से। फहद सिद्दीकी साहब, आपने जो सवाल किया है बहुत से लोगों को समझ में नहीं आया होगा, तो मैं थोड़ा सा उनको आसान लफ्जों में डिफाइन कर देता हूँ। देखें, ये जो सुबह सादिक है ना, सुबह सादिक कहते हैं कि जब सहरी का वक्त ख़त्म हो जाए और फजर का वक्त शुरू हो जाए, तो सूरज 18 डिग्री पे होता है तो उलमा कहते हैं कि सुबह सादिक का वक्त शुरू हो जाता है। लेकिन हज़रत मुफ्ती रशीद अहमद साहब जो फल्कियात के बहुत ही माहिर थे, उनकी राय ये थी कि जब सूरज 15 डिग्री पे आता है, 15 डिग्री, तो फिर सुबह सादिक का वक्त शुरू होता है। 18 डिग्री पे सूरज पहले आता है, 15 पे बाद में आता है। और बर्रे सगीर में यानी इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश और बर्मा, इन कंट्रीज में दोनों टाइम में 15 मिनट का फ़र्क होता है तकरीबन। ये फ़र्क कम ज़्यादा भी हो सकता है, कभी 20 मिनट भी हो सकता है, कभी 15 मिनट भी हो सकता है, यानी सर्दी गर्मी में फ़र्क पड़ जाता है इससे। तो दोनों तरह के नक्शे मिलते हैं। मोबाइल में एप्लीकेशन में भी दोनों तरह की है। मैंने जो अपने मोबाइल में एप्लीकेशन डाली हुई है उसके 15 डिग्री के हिसाब से सुबह सादिक बता रहे हैं वो। तो अब इसमें दोनों तरफ उलमा की राय है। तो जो उलमा इसके कायल हैं कि 18 डिग्री पे शुरू होता है और नक्शे उसी के हिसाब से छपे हुए 18 डिग्री के हिसाब से। मिसाल के तौर पर 18 डिग्री के हिसाब से आजकल जो सुबह सादिक का वक्त कराची में चल रहा है वो 4 बज के मेरा ख्याल है 49 मिनट या 5 बजे का टाइम चल रहा है। 5 बजे रोज़े का टाइम ख़त्म हो जाता है। और हज़रत मुफ्ती रशीद अहमद साहब जो बड़े माहिर फल्कियात थे, उनकी राय के मुताबिक तकरीबन 5:15 या 5:16 तक टाइम आजकल ख़त्म हो रहा है, तो 15 मिनट का फ़र्क पड़ रहा है। तो अब दारुल उलूम कोरंगी है, बिनोरी टाउन है, इन हजरात का फतवा जो बड़े मशहूर मदारिस हैं उनका फतवा तो यही है कि 18 दर्जे जो मशहूर नक्शे छपे हुए हैं उसके हिसाब से सुबह सादिक बंद की जाए, जिस पर अजानें भी हो रही हैं, सायरन भी बजाए जा रहे हैं। और मुफ्ती रशीद अहमद साहब फल्कियात के बहुत माहिर थे, उनका पूरा रिसाला असल फतावा में मौजूद है। वो कहते हैं मैंने जाके मुशाहिदे किए हैं, मुशाहिदे पर मबनी एक राय कायम की उन्होंने कि असल सुबह सादिक शुरू होती है 15 डिग्री पे। मेरी क्या राय है? तो मेरी राय में हज़रत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमहुल्लाह ताला का मौक़िफ़ बहुत मजबूत है। उसकी वजह यह है कि अगर आप न्यूट्रल होके इस मसले की तहकीक करना चाहेंगे ना, न्यूट्रल होके, ना आप ये देखें 18 वालों के क्या दलाइल हैं, ना आप ये देखें 15 वालों के, आप गांव देहातों में जाएं जिनको 18 और 15 डिग्री वो जानते ही नहीं है, वहां जाके आप किसी पुराने बूढ़े के साथ जो मुशाहिदा करके सुबह सादिक और सुबह काजिब का ऐलान करते हो, यानी सुबह सादिक का मुशाहिदा करके, यानी वो नक्शों को नहीं, उनको पता ही नहीं गांव देहातों में, तो वो जब आपको बताएंगे ना, जो बाप दादा से चले आ रहे हैं, वो देख के बताएंगे भाई अब सुबह सादिक हो गई है। ऐसे एक लंबी रोशनी फैलती है। ऐसे एक रोशनी वो होती है जो उमूद में होती है, ये सुबह काजिब कहलाती है। यानी जैसे मशरिक की तरफ सूरज जब ऊपर आता है ना, तो एक ऐसे लाइन जाती है सबसे पहले, बिल्कुल ऐसे, यानी सीधी लाइन होती है। तो ये जो लाइन है ये सुबह काजिब कहलाती है, झूठी सुबह। और एक फिर जब रोशनी ऐसे फैलना शुरू होती है ना, ऐसे यानी जिसको हम मुस्ततील कहते हैं या अर्जन कहते हैं, एक तो तूल होती है, एक अर्ज, ऐसे इस तरह से जब यानी रोशनी फैलना शुरू होती है तो वो सुबह सादिक कहलाती है। इस पर सबका इत्तेफाक है। तो आप जब गांव देहातों में न्यूट्रल होके जाएंगे, मुशाहिदा करेंगे साहिल समंदर पे या ऐसे इलाकों में जहां गर्दो गुबार नहीं है, तो उसमें आप देखेंगे कि वो लोग जब बता रहे होंगे ना सुबह सादिक हो गई है, तो वो मुफ्ती रशीद अहमद साहब की राय पर बैठ रही होगी वो,
یعنی میں نے اپنے طور پر جو نیوٹرل لوگوں سے تحقیق کی ہے وہ جو بتاتے ہیں صبح صادق کا ٹائم تو وہ 15 ڈگری کے حساب سے بن رہا ہوتا ہے. تو اب آپ زیادہ کیلکولیشن میں جاتے ہیں, فلکیات کا بہت سے لوگوں کو علم بھی نہیں ہے, تو وہ پھر پیچیدگی میں چلے جاتے ہیں. تو اس لیے دونوں موقف ہیں. ہمارا موقف اس میں یہی ہے کہ 15 ڈگری پہ صبح صادق کا وقت ہوتا ہے. تو ہمارا عرصے سے معمول ہے, 25-26 سال سے. حضرت مفتی رشید احمد صاحب کو بھی ہم نے دیکھا, ان کو چونکہ اپنی رائے پر 100% اطمینان تھا, اس لیے وہ 15 ڈگری تک روزہ کھاتے تھے وہ, یعنی سحری کرتے تھے, کیونکہ ان کو ان کی رائے پر 100% اطمینان تھا ان کو اپنی رائے پر. ان سے بعض دفعہ کسی نے کہا کہ آپ احتیاط پر عمل کریں, دوسرے علماء بھی ہیں, تو انہوں نے کہا کہ بھئی احتیاط پر تو تیسرا 3rd پرسن عمل کرے نا. ایک آدمی جس کے پاس دونوں قول ہو تو وہ احتیاط پر عمل کرے نا. جو صاحب قول ہے وہ تھوڑی احتیاط پر عمل کرے گا. صاحب قول کو تو اپنے قول پر اطمینان ہے. تو وہ کہتے تھے میں نے تو مشاہدے پر مبنی میری تحقیق ہے, تو اس لیے وہ 15 ڈگری پر ہی سحری بند کرتے تھے. ان کو اپنی رائے پر اطمینان تھا. تو مجھے بھی چونکہ ان کی رائے پر بہت زیادہ اطمینان ہے, اس لیے ہم بھی 15 ڈگری تک ہی سحری میں کھا لیتا ہوں اور اس کے بعد ہم نماز پڑھتے ہیں. لیکن چونکہ بہرحال دوسری طرف بہت بڑے بڑے علماء ہیں اور کثیر تعداد میں, اس لیے میرا بھی یہ معمول ہے اور ہمارے شیخ حضرت مفتی رشید احمد صاحب کا بھی یہ معمول تھا کہ وہ کنفیوژن نہیں پیدا کرتے تھے, فتنہ نہیں پیدا کرتے تھے. حضرت نے اپنے نقشے کے بارے میں یہ کہا ہوا تھا کہ اس میں جو صبح صادق کا ٹائم ہے یہ مسجد میں لگا دیں, لیکن اگر کسی ایک نمازی کو بھی اعتراض ہے تو ہٹوا لیں, کیونکہ عوام کو ہم نہیں مشکلات میں ڈالنا چاہتے. عام لوگوں کے مسائل یہ نہیں ہیں, عام لوگوں کے لیے تو دونوں طرف کے علماء قابل احترام ہیں. تو اس لیے مفتی رشید احمد صاحب نے بھی کبھی اس مسئلے کو ایشو بنا کر فتنہ نہیں پیدا کیا عوام میں. ہماری بھی کوشش یہی ہوتی ہے. میں جب بھرے مجمع میں ہوتا ہوں, لوگوں میں ہوتا ہوں, تو پھر میں سحری 18 ڈگری کے حساب سے ہی بند کرتا ہوں, کیونکہ سب سحری بند کر دیں گے, میں کھاتا رہوں گا, 10 لوگ سوال پوچھیں گے, پھر میں جواب دوں گا, ایک نیا فتنہ کھڑا ہوگا. تو خام خواہ میں لوگوں کو جمہور کی رائے کے خلاف نہیں چلانا چاہیے, یعنی عمل دکھا کے. ابھی تو چونکہ مسئلہ پوچھا ہے تو میں نے ڈیفائن کر دیا نا, لیکن عوام میں یا ہمارے ہاں مسجد میں جب لڑکے اعتکاف میں بیٹھتے ہیں تو میں اگر ان کے ساتھ کبھی سحری کرتا ہوں تو 18 کے حساب سے ہی سحری بند کر دیتا ہوں, کیونکہ میں کس کو اتنی لمبی لمبی تقریریں ہر آدمی کو سمجھاتا رہوں بٹھا کے. تو اس لیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایسا نہ ہو کہ آپ میری یہ تقریر سن کے کوئی فتنہ کھڑا کر دیں اور کھلے عام آپ 15 ڈگری کے حساب سے کھانا شروع کر دیں, پورا ملک 18 پہ بند کر رہا ہے اور آپ لوگوں کے منہ چڑھا رہے ہیں, ایک نیا فتنہ کھڑا ہو جائے گا. تو اس لیے جس کو حضرت مفتی رشید احمد صاحب کی رائے پر 100% اطمینان ہے تو وہ 15 ڈگری تک کھا سکتا ہے, لیکن وہ اپنے گھر کے بند کمرے میں بیٹھ کے کھائے, دنیا کو نہ دکھائے وہ. اور جس کا خیال یہ کہ بھئی دونوں طرف علماء ہیں تو پھر احتیاط پر عمل کر لیں. تو احتیاط یہی ہے کہ نماز آپ 15 ڈگری کے بعد پڑھیں اور روزہ آپ 18 ڈگری پہ بند کر دیں. تو یہ تو سب سے بہتر طریقہ ہو جائے گا. اس میں تو بالکل سب کے نزدیک آپ کا روزہ بھی درست ہو جائے گا اور نماز بھی آپ کی درست ہو جائے گی. لیکن آخری درجے میں ہم لوگوں سے یہ کہتے ہیں کہ اتنی احتیاط ضرور کر لیں کہ اگر آپ 18 ڈگری کے حساب سے روزہ بند کر رہے ہیں تو نماز فوراً نہ پڑھیں, نماز میں 15-20 منٹ کی تاخیر کر لیں, تاکہ دوسری طرف بھی ماہر فلکیات ہیں, یعنی صرف مفتی رشید احمد صاحب کی اکیلے کی رائے نہیں ہے, اور بہت سارے ماہر فلکیات جن سے میں بھی ملا ہوں وہ بھی یہی کہتے ہیں. اور میں نے بتایا نا گاؤں دیہاتوں میں جو نیوٹرل ہو کے ہم نے تحقیق کی ہے جو لوگوں سے وہاں کے, تو وہ بھی ایک بہت مضبوط رائے ہے. تو اس کو بالکل کالعدم قرار دینا ٹھیک نہیں ہے. تو عوام کے لیے احتیاط والا راستہ یہی ہے کہ 18 ڈگری پہ وہ صبح صادق یعنی کو مطلب یہ کہ سحری کھانا بند کر دیں اور وہ فجر کی نماز پڑھیں 15 ڈگری کے بعد. تو اس میں نماز بھی سب علماء کے نزدیک درست ہو جائے گی اور روزہ بھی سب کے نزدیک آپ کا بالکل درست ہو جائے گا. تو یہ احتیاط اگر آپ کرتے ہیں تو یہ بہت اچھی بات ہے.